from New York, Late Night Show with Faik Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faik Izhar Hussain Siddiqui. साहिबो, दिवाली आई और आकर चली गई, लेकिन अपने पीछे सोचने को बहुत कुछ छोड़ गई। पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब गुलजार अहमद साहब दिवाली मनाने के लिए उस मंदिर में गए जिसको 2020 में कुछ लोगों ने तोड़ दिया था इस रिएक्शन में कि हिंदुस्तान में मसाजिद शहीद की जा रही हैं और मुसलमानों का कत्लेआम जारी है। वजीर आज़म ने उस मौके पे फौरी तौर पर एक्शन लिया था और बहुत गुस्से से ये हुक्म दिया था कि उस इलाके के हिंदुओं को जो है मुकम्मल प्रोटेक्शन दी जाए और इन लोगों को फौरन जो कल्प्रिट्स हैं उनको पकड़ा गिरफ्तार किया जाए। चीफ जस्टिस साहब ने उनकी गिरफ्तारी का हुक्म दिया, उन पर जुर्माना आयद किया, उनको सलाखों के पीछे ले जाके बंद किया और हुक्म दिया था कि इस मंदिर को फौरी तौर पे जो है तामीर किया जाए। तो मंदिर जो है पहले से ज़्यादा खूबसूरत और बढ़िया तामीर हो गया। अब चंद दिन पहले जो दिवाली गुजरी है तो उस में सेलिब्रेशन के लिए टू सेलिब्रेट वो वहाँ पे तशरीफ़ ले गए थे। मुझे अपने वज़ीर आज़म पर, अपने चीफ जस्टिस पे बहुत नाज है। आई एम प्राउड ऑफ देम। मेरे नज़दीक उन्होंने ये बहुत अच्छा काम किया था। अच्छा, इस वक्त एक सवाल फ़ौरन आपके ज़हन में तेज़ी से आएगा और वो सवाल ये होगा, क्या हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म और चीफ जस्टिस वहाँ के वो भी ऐसे बिहेव करेंगे? बिल्कुल नहीं, नहीं नहीं, कभी नहीं। वो ऐसा बिहेव नहीं करेंगे। तो फिर वो कैसा बिहेव करेंगे? वो ऐसा बिहेव करेंगे जो आजकल आप देख रहे हैं, मुसलमानों की लाशों पर इंतहा पसंद हिंदू कूद रहे हैं, तलवारों से उस पर उनकी बॉडीज को काट रहे हैं, हमला कर रहे हैं, मसाजिद को शहीद किया जा रहा है, शहरों के नाम बदल रहे हैं। मसलन एक केओस मचाया हुआ है और कहीं रुकने का नाम नहीं है। और हुकूमत, अदलिया और खामोश कातिल तबका, पढ़ा लिखा जो वहां का तबका है, ये तीनों इसके जिम्मेदार हैं। यहां पर एक बहुत अहम पॉइंट है जिसको जहन में रखिए, वो ये है कि देखिए यहां से आपको पता चलेगा कि हिंदुस्तान की बर्बादी और जवाल में ये स्टार्टिंग पॉइंट होगा। क्यों? देखिए, जो कुछ भी होता है ना वो इंसानी जहन बदलने से होता है। अगर जहन तंग नजरी की तरफ चला जाए, तशद्दुद की तरफ चला जाए, तो फिर आप तरक्की की तरफ नहीं जाते, आप तनज़्ज़ुली की ज़वाल की तरफ जाते हैं। और ये सारी मैनिफेस्टेशन ऑफ द ज़वाल एंड तनज़्ज़ुल इन इंडिया वो आप देख सकते हैं अपनी आंखों से। अच्छा, अब आइए पाकिस्तानी अवाम का रिएक्शन ज़रा ये चेक कीजिए। मेरे एक दोस्त हैं, उनका एक खूबसूरत सा बेटा मुझसे उस दिन कहने लगा कि अंकल ये बताइए क्या मैं दिवाली में जा सकता हूँ, मुझे जाना चाहिए। मैंने कहा अपने बाप से पूछो। तो कहने लगा वो तो जवाब नहीं दे रहे। मैंने कहा मेरे हिसाब से तो तुम्हें ज़रूर जाना चाहिए, दूसरों की खुशी में शरीक होना चाहिए, इसमें कोई मसला नहीं है। और तुम्हें उनके इस पार्टी से कोई ख़तरा नहीं है। हाँ, उस पार्टी में आई हुई मीनाक्षी, शेषाद्री, दीपिका और वो कौन है, करीना, उनसे ख़तरा है, उनसे ज़रा बच के रहना। अच्छा, तो वो मुझे तारीफी नज़रों से देख रहा था। फिर पूछने लगा कि अच्छा ये बताइए कि ये इनका ये कैसा मज़हब है, इसमें क्या है? मैंने कहा देखो, ये मज़हब नहीं है, ये कल्चर है। दिवाली है, होली है, ये कल्चर के हिस्से हैं। और फिर पूछने लगा अच्छा कल्चर में और मज़हब में क्या फ़र्क है? मैंने कहा देखो, मज़हब गॉड मेड होता है, कल्चर मैन मेड होता है। वो जो एवोल्यूशन होती है इंसानों के कस्टम्स की, उनके अकायद की, बहुत सारी मिथ इस पे बेस करता है। और फिर वो बात शुरू हो गई कि साहब ये अगर कल्चर है तो फिर उनका मज़हब कहाँ है? मैंने कहा भाई मेरे नज़दीक ये मज़हब नहीं है। मज़हब के लिए तो एक गॉड चाहिए, वहाँ पे बहुत सारे गॉड हैं। एक किताब चाहिए, एक दिन चाहिए इबादत का, जैसे यहूदियों का, मुसलमानों का है, क्रिश्चियंस का है। वहाँ पे ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है। लेकिन ये एक बहुत खूबसूरत कल्चर है, आप जाइए, मनाइए, लेकिन ज़रा एहतियात के साथ। मैंने जिनसे कहा है उनसे ज़रा दूर रहिए। लोग देखिए, हम खेलों के ज़रिए, कल्चरल एक्टिविटीज़ के ज़रिए हिंदुस्तान पाकिस्तान को करीब ला सकते हैं। लेकिन हिंदुत्व और बीजेपी ने
ایسا زہر گھولا ہے کہ آپ دیکھ لیجئے کرکٹ میں کیا کیا زیادتیاں نہیں کرتا ہے ہندوستان پاکستان کے ساتھ، کیسی کیسی کانسپیریسیز کرتے ہیں، ساری چیزیں ٹائم سیو کرتا ہوں، آپ خود جا کے دیکھ لیجئے۔ اب اس صورتحال میں پاکستان کیسے اپنے تعلقات بہتر کرے جب ہر طرف انہوں نے جو ہے وہ نفرت کا زہر گھول دیا ہے؟ کیا اچھا شعر تھا ان خاتون کا کہ وہ زہر جو دل میں اتار دیا پھر اس کے ناز اٹھائیں کیا، جب جسم ہی سارا جلتا ہو پھر دامن دل کو بچائیں کیا۔ ہر طبقہ فکر جو ہے اس کو جو ہے انہوں نے انفیکٹڈ کر دیا، سب میں زہر بھر دیا ہے۔ اچھا، اب کوشش ہندوستان میں کیا ہو رہی ہے کہ مسلمانوں کی تاریخ کو مٹا دیا جائے، بجائے اس کے کہ ہم تہواروں میں گھلتے ملتے وہ مسلمانوں کی تاریخ مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آپ کو پتا ہے جناح صاحب کے ذہن میں کیسا پاکستان تھا؟ جناح صاحب نے کہا تھا کہ میں ریٹائر ہونے کے بعد، گورنر جنرل کے عہدے سے ریٹائر ہونے کے بعد پھر میں اپنی بقیہ زندگی بامبے میں جا کے گزاروں گا۔ وہ ان کا شہر تھا، یہ ان کی خواہش تھی، یہ تعلقات ہم رکھنا چاہتے تھے۔ ان تعلقات کی بہت خوبصورت باتیں ہیں میرے پاس، کسی وقت انشاءاللہ شیئر کروں گا۔ اچھا، اب آپ یہ دیکھیے کہ مسلمانوں کی تاریخ مٹائی جا رہی ہے، اور مسلمانوں کی تاریخ مٹا نہیں سکتے کیونکہ وہ اتنی طویل ہے اور اتنے اس کے نشانات مضبوط ہیں کہ اس کو مٹانا جو ہے نا وہ آسان نہیں ہوگا، اور تاریخ کو کوئی بھی نہیں مٹا پاتا۔ آپ اس کو ڈینائی کر سکتے ہیں، مٹا نہیں سکتے۔ کیا آپ اس بات کو مٹا سکتے ہیں کہ 1857 کی جنگ آزادی میں بھارت کی آزادی کے لیے، انگریزوں سے پیچھا دامن چھڑانے کے لیے، اپنے ملک کے لیے 50,000 کاؤنٹ مائی ورڈز 50,000 مسلم علماء کو درختوں سے لٹکایا گیا تھا؟ دلی شہر کا کوئی ایک درخت ایسا نہیں تھا جس سے مسلمانوں کی لاش نہ لٹکی ہوئی ہو۔ اور اسی 1857 کی جنگ آزادی کی جو پلاننگ جس نے کی تھی، مولوی احمد اللہ شاہ صاحب، ان کو پکڑنے کے لیے انگریز نے اس وقت 50,000 روپے کا انعام رکھا تھا، جو اس وقت کے حساب سے بہت بڑی رقم تھی۔ اور ایک راجہ تھا جگن ناتھ، اس نے مخبری کر کے مولوی احمد اللہ شاہ صاحب کو گرفتار کرا دیا اور انگریز نے ان کی گردن اتار دی تھی۔ مسلمانوں نے یہ سلوک کیا ہے، اور آپ نے مسلمانوں کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ یہ جے ہند جو زور سے آپ نعرہ لگاتے ہیں، یہ کس نے آپ کو دیا ہے؟ یہ جے ہند کا نعرہ یہ ہمارے ایک بزرگ تھے عابد حسن صاحب، انہوں نے یہ نعرہ پہلی دفعہ لگایا تھا، جے ہند۔ آپ کو اس کا بھی شرم نہیں، اس کا بھی خیال نہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو دھرتی کی خاطر درختوں سے لٹکا دیا گیا، ان کا خون رستا رہا، ٹپکتا رہا، یہ جے ہند کہتے رہے۔ گاندھی جی کو مہاتما کا لقب کیا نام تھا ان کا، محمود حسن صاحب، انہوں نے دیا تھا۔ سب سے زیادہ ملی نغمے محبت اس وطن سے کس کو تھی؟ وہاں کے مسلمانوں کو تھی۔ کیوں تھی؟ اس کا ثبوت کیا ہے؟ کالا پانی میں جائیے، جہاں پہ ہندوؤں کو بھی سزا کے لیے بھیجا جاتا تھا، مسلمانوں کو بھی، لیکن آج سب سے زیادہ قبریں وہاں پہ آپ کو مسلمانوں کی ملیں گی۔ آپ ان کی تاریخ مٹا دینا چاہتے ہیں، ہم آپ کے تہوار میں آنا چاہتے ہیں اور آپ کے ساتھ گھلنا ملنا چاہتے ہیں۔ دیوالی ضرور منائیے، لیکن ایک بات کا خیال رکھیے کہ اس تاریخ کو دہرائیے کہ مسلمانوں کا کیا کنٹریبیوشن ہے ہندوستان کے لیے، تاکہ یہ ظلم رکے، محبت پروان چڑھے۔ یہ کہنے کا مطلب ہے۔ دیوالی میں جائیے، وہ محبت کے دیے جلائیے، لیکن اس تاریخ کے لیے ضروری ہے کہ دونوں طرف سے دانشور جو ہیں وہ آئیں جائیں ایک دوسرے کے ملک میں، اور جا کے خلوص و محبت سے، سچائی سے، نیک نیتی سے بات چیت کریں۔ ہمیں ان کا احترام کرنا چاہیے، انہیں ہمارا احترام کرنا چاہیے۔ ہمیں بھی دیوالی میں ان کو مبارکباد دینی چاہیے، انہیں بھی عید کے دن مسلمانوں کا قتل عام نہیں کرنا چاہیے، مبارکباد دینی چاہیے۔ یہی مقصد ہے۔ اگر یہ میری بات آپ کی سمجھ میں آتی ہے تو اس کو شیئر ضرور کیجئے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔